चार दोस्त। जर्मनी में एक बहुत ही बड़ा कस्बा था जिसका नाम ब्रीमन था। ब्रेमन से थोड़े ही फासले पर एक गांव था। इस गांव में एक आदमी रहता था। इस आदमी के आटे की चक्की थी जिसमें वो आटा पीस कर बड़ी बड़ी बोरियों में भर कर गधे पर लाद कर जाया करता था। पूरे हफ्ते वो काम करता, सिर्फ इतवार को वो छुट्टी करता। इसका गधा बहुत सालों से सख्त मेहनत कर रहा था। वो सारा सारा दिन अनाज की बोरियां उठाता और अपने काम में ज़रा सुस्ती ना करता। वक्त गुजरने के साथ ही गधा ही बूढ़ा हो गया। अब अनाज की से भरी हुई बोरियां इसे बहुत ही भारी महसूस होती थी क्योंकि वो बूढ़ा हो गया था और इसमें इतनी ताकत ना रही थी कि वो भारी भारी बोरियां उठाकर ले जा सके। अब आदमी भी ये सोचने लगा कि गधे में मेरा काम नहीं कर या मेरा बोझ नहीं उठा सकता, फिर मैं इसे खाने को क्यों दूं। अब इसे खाने को वैसे ही भी कम देता और सब इसके सामने चारा और डालता तो ये सोचता है कि इस चारे देना बेकार है क्योंकि ये गधा पहले की तरह काम भी नहीं करता। गधा भी समझ गया कि अब इसका मालिक इसका पहले की तरह ख्याल नहीं रखता और इसे खाने को चारा भी कम और ख़राब वाला देता है। इसने फैसला किया कि इस घर से भाग जाना चाहिए, मगर भाग कर करेगा क्या। इसके लिए इसने सोचा कि मुझे वैसे भी गाना पसंद है तो मैं गाना गाता हूँ फिरूँगा, क्यों ना बड़े कस्बे ब्रीमन में चला जाऊँ, वहाँ म्यूज़िक बैंड तो होगा, इसमें शामिल हो जाऊँगा। तो एक दिन मौका पाकर वो घर से भाग गया और ब्रीमन जाने वाली सड़क पर चल पड़ा। अभी भी बहुत दूर नहीं गया था कि इसने सड़क के किनारे एक कुत्ते को लेटा हुआ देखा। वो बुरी तरह हाँफ रहा था और बहुत थका हुआ मालूम हो रहा था। गधे ने कुत्ते से पूछा, बूढ़े कुत्ते तुम्हें क्या हुआ है, यहाँ क्यों लेटे हो। कुत्ते ने कहा, मैं बूढ़ा हो गया हूँ और अब शिकार नहीं कर सकता, इसलिए मेरा मालिक सोच रहा है कि वो मुझे मार डाले, इसलिए मैं घर से भाग आया हूँ, मगर मैं सोच रहा हूँ कि मेरा गुजारा कैसे होगा। गधे ने कहा, तुम मेरे साथ क्यों नहीं चलते, मैं भी घर से भाग कर आया हूँ, मैं भी बूढ़ा हो गया हूँ, इसलिए अपने मालिक की भारी भारी बोरियां नहीं उठा सकता और मेरा मालिक एक बेकार और को चारा नहीं खिला सकता। ब्रीमन जा रहा हूँ ताकि टाउन बैंड में शामिल हो जाऊँ, तुम भी मेरे साथ चलो, मैं बाजा बजाऊँगा, तुम ढोल बजाना। कुत्ते ने यह सुना तो बहुत ही खुश हुआ और गधे के साथ चल पड़ा। अब ये दोनों ब्रेमन की तरफ जाने वाली सड़क पर जा रहे थे। अभी ये दूर नहीं गए थे कि उन्होंने देखा कि सड़क के किनारे एक बिल्ली बैठी हुई है और बहुत दुखी लग रही है। गधे ने बिल्ली से पूछा, ए बूढ़ी बिल्ली, क्या बात है, यहाँ क्यों बैठी हो। बिल्ली ने कहा, मैं बूढ़ी हो गई हूँ और मेरे दांत फिर तेज नहीं रहे। मैं आग के पास बैठी हुई थी और चूहे पकड़ती थी, अब मेरे दांत कमज़ोर हो गए हैं तो मैं चूहे नहीं पकड़ सकती। तो मेरी मालका ने सोच कर कि अब मैं इसे काम क्या लूँ, उसने मुझे अपने घर से निकाल दिया। मैं भाग कर कहाँ जाऊँ, मेरी समझ में नहीं आ रहा। गधे ने कहा, तुम हमारे साथ क्यों नहीं चलती, हम भी अपने मालकों से भाग कर आए हैं। अब हम ब्रेमन जा रहे हैं ताकि टाउन बैंड में शामिल हो सकें, तुम वहाँ रात को गाना गाया करना। बिल्ली ये बात सुनी तो वो भी इनके साथ जाने पर तैयार हो गई। अब ये तीनों ब्रेमन जाने वाली सड़क पर चल दिए। चलते चलते उन्हें थोड़ी ही देर हुई थी कि एक दीवार पर एक मुर्गा बैठा बड़ी ज़ोर से बांग दे रहा था। गधे ने मुर्गे से पूछा, बूढ़े मुर्गे, क्या बात है, बड़े उदास लग रहे हो। मुर्गे ने जवाब दिया, मेरी मालका के घर में कल कुछ मेहमान आ रहे हैं और मेरी मालका ने फैसला किया है कि वो मुझे काट कर मेरा सूप मेहमानों के लिए बनाए। अब मैं ज़ोर ज़ोर से बांग दे रहा हूँ कि मैं अब तक जिंदा हूँ और ज़िंदा रहना चाहता हूँ। गधे ने कहा, परेशान मत हो, तुम भी तो अभी नहीं मरोगे, तुम हमारे साथ क्यों नहीं चलते, हम ब्रेमन जा रहे हैं, वहाँ के टाउन बॉन्ड में शामिल होंगे, तुम्हारी आवाज़ बहुत अच्छी है, तुम हमारी मदद करना। मुर्गे ने यह सुना तो बहुत ही खुशी से निहाल हो गया और उनके साथ जाने को तैयार हो गया। ये चारों ब्रेमन जाने वाली सड़क पर चल पड़े। अभी ये कस्बा में पहुंचे भी नहीं थे कि रात हो गई। इन सब ने फैसला किया कि यहीं जंगल में रात गुजार ली जाए। उन्होंने एक दरख्त को अपने आराम के लिए चुना। गधा और कुत्ता दरख्त के नीचे लेट गए और दरख्त की निचली शाख पर बिल्ली बैठ गई और सबसे ऊपर मुर्गा बैठ गया। सोने से पहले मुर्गे ने चारों तरफ नजर दौड़ाई। काफ़ी फासले पर इन्हें रोशनी देखी। उसने अपने साथियों को बुलाया और कहा, मैंने कुछ फासले पर रोशनी देखी है, वहाँ कोई मकान हो सकता है, कोई ज़्यादा दूर भी नहीं है, अगर वहाँ हम चले जाएं तो हमें कुछ खाने पीने को भी मिल सकता है। सारे दोस्तों ने इस फैसले को पसंद किया क्योंकि वो सारे दिन के भूखे थे। उन्होंने रोशनी की तरफ जाने का फैसला किया और चलने लगे। आखिर वो इस मकान तक पहुंच गए। हाँ, वो मकान ही था। गधे सब में लंबा था, इसलिए इसने झांक कर खिड़की से देखा। मुर्गे ने पूछा,
تمہیں کچھ نظر آیا؟ گدھے نے کہا ایک میز پر اچھی اچھی کھانے پینے کی چیزیں رکھی ہوئی ہیں اور کچھ ڈاکو انہیں کھا پی رہے ہیں۔ ان چاروں نے مشورہ کیا ان ڈاکوؤں کو کیسے مار بگائیں۔ آخر انہوں نے منصوبہ بنا لیا۔ گدھے نے اپنے اگلے کھر کھڑکی پر رکھے، پھر کتا اچھل کر گدھے کی کمر پر چڑھ گیا، بلی اچھل کر کتے کی کمر پر چڑھ گئی اور مرغا اڑ کر بلی کی گردن پر چڑھ گیا۔ ذرا سی دیر آواز نکالے، پھر انہوں نے سب کو یہ سب کر لیا۔ اب گدھے نے سر ہلا کر اشارہ دیا اور سب نے ساتھ مل کر ایک ساتھ آواز نکالنی شروع کر دی۔ گدھا رینگنے لگا، کتا بھونکنے لگا، بلی میاں میاں کی اور مرغا بولا کپڑو کو۔ یہ ساری آوازیں مل کر جو آواز بنی وہ اتنی خوفناک تھی کہ آپ نے اپنی ساری زندگی میں اتنی خوفناک آواز نہ سنی ہوگی۔ اسی طرح گاتے ہوئے چاروں جانور کھڑکی کے راستے اندر گھسنے لگے، شیشوں کو توڑتے ہوئے یہ اندر کی طرف بڑے۔ ڈاکو نے خوفناک آوازوں کے ساتھ شیشوں کے چھپنا کے سنے تو اچھل کر بھاگے اور سیدھے جنگل کا راستہ لیا اور بھاگ چلے گئے۔ اب گدھا، کتا، بلی اور مرغا ایسا بیٹھ کر اس وقت تک کھاتے رہے جب تک ان کا پیٹ اچھی طرح بھر نہیں گیا۔ کھانے پینے سے فارغ ہو کر انہوں نے لائٹ بند کر دی اور سونے کے لیے لیٹ گئے۔ گدھا لان میں گھاس پر بیٹھ گیا، کتا دروازے کے پیچھے لیٹ گیا، بلی آگ کے قریب لیٹ گئی اور مرغا چھت کے قریب ایک شتیر پر بیٹھ گیا۔ دن بھر چلتے رہنے سے اتنے تھک گئے تھے کہ جلدی سے ان کو سب کو گہری نیند آ گئی اور سارے سو گئے۔ ڈاکو دور جا کر مکان کی طرف دیکھا تو مکان کی لائٹ بجھی ہوئی تھی، آدھی رات ہو گئی تھی، ہر طرف خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ اب وہ حیران ہونے لگے کہ ہم اتنے ڈر کیوں گئے تھے؟ یہاں تو ڈر کی کوئی بات ہی نہیں۔ ڈاکو کے سردار نے کہا ہمیں اتنا ڈرپوک نہیں ہونا چاہیے کہ ڈر کے بھاگ آئیں۔ اس نے ایک ڈاکو کو حکم دیا کہ جاؤ اور دیکھ کر آؤ کہ مکان میں کیا ہے۔ وہ ڈاکو آہستہ آہستہ مکان کی طرف آیا، اس نے کان لگا کر سنا کوئی آواز نہیں آ رہی۔ وہ خاموشی سے کچن میں گیا تاکہ موم بتی لے آئے اور انس کو جلا کر روشنی کرے اور دیکھے کہ مکان میں کیا ہے۔ جب وہ کچن کی طرف گیا تو اس نے اندھیرے میں بلی کی آنکھیں چمکتی دیکھی۔ اس نے سوچا یہ انگارے ہیں۔ اس نے موم بتی کی ایک انگارے کے اوپر رکھی تاکہ موم بتی جل جائے۔ وہ موم بتی سیدھی بلی کی آنکھ میں جا کر لگی۔ اب بلی یہ کیسے پسند کرتی اس کی آنکھ میں موم بتی گھسا دی جائے۔ وہ جاگ گئی اور خراتے ہوئے ڈاکو کے چہرے کی طرف اچھلی۔ اب اپنے پنجوں سے ڈاکو کا چہرہ زخمی کر دیا۔ ڈاکو اس سے اچانک حملے سے گھبرا گیا اور دروازے کی طرف بھاگا۔ جہاں دروازے کے پیچھے کتا سو رہا تھا، ڈاکو کا پیر کتے پر پڑا تو وہ بھی جاگ گیا اور اچھل کر ڈاکو کے پیر پر کاٹ لیا۔ وہ سین کی طرف بھاگا، سین میں گدھا سو رہا تھا۔ اس نے ڈاکو کو زور دار لات جمائی اور ڈاکو درد کے مارے چیخنے لگا۔ ان آوازوں سے مرغا بھی جاگ گیا اور اڑتا ہوا چھت سے اترا اور زور سے چیخنے لگا۔ ڈاکو بہت زیادہ ڈر گیا اور بھاگ کھڑا ہوا۔ اپنے دوستوں کے پاس پہنچا اور اس کا سانس بہت ہی پھولا ہوا تھا۔ ڈاکو کے سردار نے کہا تمہیں کیا ہوا ہے؟ ڈاکو چلایا مجھے بچاؤ، اس مکان میں ایک چڑیل ہے، اس نے مجھ پر جھپٹا مارا اور میرا چہرہ اپنے لمبے پنجوں سے نوچ لیا۔ ایک آدمی چاقو لیے دروازے کے پیچھے چھپا ہوا تھا، اس نے میرا پیر زخمی کر دیا۔ شیر میں ایک بڑا سا عفریت تھا جس نے مجھے لکڑی کے موٹے ڈنڈے سے مارا اور چھت کے قریب ایک جج بیٹھا ہوا چیخ رہا تھا ڈاکو کو میرے پاس لاؤ۔ یہ سن کر میں بھاگا اور جتنی تیزی سے بھاگ سکتا تھا بھاگ کر تم لوگوں کے پاس آ گیا۔ باقی ڈاکو یہ ڈراؤنی کہانی سن کر اتنے ڈرے کہ انہوں نے پھر کبھی اس مکان کی طرف ہی نہیں بلکہ اس کے قریب بھی جانے کا حوصلہ نہیں کیا۔ وہ بہت ڈرے ہوئے تھے، اپنے گھروں کو چلے گئے۔ اس طرح ہونا ان چاروں دوستوں کے لیے بہت اچھا ہو گیا۔ اب وہ اسی مکان میں مزے سے زندگی گزارنے لگے۔ اب ان کے پاس رہنے کو ایک گھر بھی تھا اور اس مکان میں کھانے کی بہت سی چیزیں بھی تھیں۔ انہیں کوئی کچھ کہنے والا بھی نہیں تھا اور نہ ہی اب انہیں کسی کا ڈر تھا۔ اب وہ اپنی مرضی کے مالک تھے، جو چاہتے کرتے اور جس طرح چاہتے رہتے۔ اب وہ یہاں بہت ہی خوش رہتے۔ انہوں نے بریمن جانے کا خیال بھی چھوڑ دیا تھا جہاں جا کر وہ میوزک بینڈ میں شامل ہونا چاہتے تھے۔ اب وہ وہاں جاتے ہی کیوں، ان کے پاس کس چیز کی کمی تھی۔